बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क व मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमें अपना किरदार अदा करना है। मौजूदा सियासी सूरत हाल से लेके निगरान हुकूमत की कारकर्दगी, मुल्क में बढ़ती हुई दहशत गर्दी की लहर और पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है, कैसे हम आम आदमी से लेके बिजनेसमैन के मसाइल हल करेंगे, कैसे हम पाकिस्तान को मजबूत मुस्तहकम बनाने में अपना किरदार अदा करेंगे। क्या पॉलिटिकल पार्टियों ने कमज़ोर जमहूरी हुकूमतें लेकर ये गलतियाँ की, ये मिस्टेक की, या कि वो वक्त की ज़रूरत थी कि जमहूरियत को परवान चढ़ाना था ताकि जमहूरियत फल फूल सके। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से लेके आज तक जमहूरी हुकूमतें चल रही हैं, लेकिन उन्होंने दिया क्या, आम आदमी को क्या दिया, मुल्क को क्या दिया, और डिक्टेटरशिप ने और इस्टेब्लिशमेंट ने इस मुल्क को क्या दिया है। तमाम मौज़ूआत पे बात करेंगे। आज सीनियर पॉलिटिशियन हमारे साथ मौजूद हैं। हम चाहेंगे कि उनकी नज़र में पाकिस्तान कैसा था, कैसा है और वो कैसा देखना चाहते हैं। न सिर्फ कई एतवार मुल्क की सियासत के आप देख चुके हैं, आप भी एक पॉलिटिकल पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इसरार अहमद अब्बासी साहब। बहुत शुक्रिया सर, अब्बासी साहब आपने टाइम दिया। अब्बासी साहब, स्टार्ट करेंगे दहशत गर्दी की लहर से। आपने देखा 23 जवान शहीद हो गए DI खान में। ये दहशत गर्द कौन है, कहाँ से आते हैं, कि हमारे मुल्क की जड़ों में बैठ गए हैं? और दहशत गर्दी के मुज़ाकरात पे जिस तरह चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स ने कहा कि क्यों मुज़ाकरात किए गए थे दहशत गर्दों से, इनका इलाज है कि इनको ऊपर पहुँचाएँ, इनको वासिले जहन्नम करें, इनके ख़िलाफ़ जिहाद करें, जंग करें, जो कि पाकिस्तानी फ़ौज ने की भी। तो ये दहशत गर्दी हमारे मुल्क में ये नासूर ख़त्म क्यों नहीं हो रहा और कब ख़त्म होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साजिद भाई बहुत शुक्रिया, आपने हमेशा कितना बड़ा डिफरेंट टॉपिक और बड़ा इम्पॉर्टेंट टॉपिक छेड़ा है। देखिए, पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी उस वक्त से शुरू हुई जब हमने दूसरों की जंग के अंदर ख़ुद को इन्वॉल्व किया। पहले आप रशिया वॉर का हिस्सा बने, फिर आप अफ़गानिस्तान के ऊपर हमले के, पहले अफ़गानिस्तान को डिफेंड करने के लिए रशिया के ख़िलाफ़ लड़े, फिर अमेरिका के कहने पर अमेरिका के साथ अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ आप अमेरिका के साथ मिलकर लड़े। तो जितनी भी दहशत गर्दी पाकिस्तान में हुई वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म थी। बदकिस्मती ये थी कि हमारी हुकूमतें इतनी मजबूत नहीं थीं कि वो उस क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को एक्सपोज करती इंटरनेशनली। दुनिया के किसी मुल्क के अंदर अगर क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म होता है तो वहाँ की गवर्नमेंट जो है वो पूरी दुनिया को हिला के रख देती है। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती मुख्तलिफ अदवार के अंदर हुकूमतों ने इतने कॉम्प्रोमाइज़ किए कि वो बहुत से ठोस सबूत होने के बावजूद भी नाम लेने से गुरेज़ां थी। तो मैं ये समझता हूँ कि जो एक अभी आपने हवाला दिया पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के स्टेटमेंट का, ये वो हवाला दे रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब की पहली गवर्नमेंट जो थी, इससे पहले हमारी गवर्नमेंट से पहले, उसमें एक जो है तमाम पार्टीज़ को बिठाया गया। हम हालांकि अपोजिशन में थे, लेकिन उसके बावजूद हमने कहा कि जो हुकूमत करना चाहती हम उसको बिल्कुल सपोर्ट करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान का मसला। गुड तालिबान, बैड तालिबान, सुनो सही ना, ये मैं उसके बाद फिर हमारी गवर्नमेंट आई और हमारी गवर्नमेंट में ऑपरेशंस हुए और हमने उनको फुली इंडोर्स किया। हमारा जो एग्रेसिव पॉलिसी थी उसके अंदर ये हुआ कि आपने देखा कि जो सबसे ज़्यादा डिस्टर्ब सूबा था खैबर पख्तूनख्वा, उसके अंदर अमन हुआ, जहाँ ज़्यादातर ड्रोन्स हुए, सारा कुछ हुआ। प्रॉब्लम आज क्या है? आज इस वक्त आपने असल में आप करते क्या है? हाँ, आपसे मुराद हुकूमत पाकिस्तान, वो चाहे किसी भी पार्टी की हो, जब आप अपनी पॉलिसीज को कंसिस्टेंट नहीं रखते, डिविएट करते हैं अपनी पॉलिसीज से। एक दिन आपकी पॉलिसी ये है कि अफगानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए, दूसरे दिन आप किसी के इशारे पे कह देते हैं कि अफगानिस्तान का बॉर्डर हम सील कर रहे हैं और यहाँ से जितने अफगान शहरी हैं उनको हम मुल्क बदर कर रहे हैं। तो आपको अगर ये पॉलिसी रखनी है तो इसको कंसिस्टेंट रखें। जब डिविएशन ऑफ पॉलिसीज होंगी तो उसके रिपरकशंस आएंगे। इस वक्त ये जो ताज़ा लहर दहशत गर्दी की आई है, मेरे ख्याल में एज अ पॉलिटिकल वर्कर और एज अ इस पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसीज को देखते हुए हमने किया कि जो आपने विदाउट प्लानिंग अफगान महाजरीन की वापसी का ऐलान भी किया और उसकी इम्प्लीमेंटेशन कर, क्योंकि मैं आपके साथ एक प्रोग्राम कर भी चुका हूं जिसमें मैंने कहा था कि ये ऐलान करना नहीं है, इसका पूरा फ्रेम। आपने क्या कहा? विदाउट प्लानिंग। विदाउट प्लानिंग। अच्छा, विच काइंड ऑफ प्लानिंग, क्या करना चाहिए था? और क्या ये जो हमने अहकामात जारी किए हमारी हुकूमतों ने अफगान पनाह गुज़रने को लेके, क्या आपको लगता है कि ये हमारा आईनी कानूनी हक नहीं था?
بالکل تھا, میں اس سے دو رائے نہیں رکھتا. میں تو اس سے بھی پہلے کی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے ان کو آنے کیوں دیا تھا, اور جب ایک سرٹن ٹائم پیریڈ گزر گیا تھا تو اس کے بعد ان کو سسٹین کیوں کرنے دیا گیا, پھر ان کو یہاں پراپرٹیز خریدنے کی اجازت کس نے دی, پھر ان کو ڈاکومنٹیشن کرنے کی اجازت کس نے دی. یہ اچھا, جتنی بھی یہ لوگ کہتے ہیں نا, کچھ لوگ اس کے ایک آرگومنٹ دیتے ہیں کہ جی ہماری جو اکنامک ہے اس کے اندر بڑا, بالکل 1% کا فائدہ نہیں ہمیں, کیونکہ ان کی جو بھی اکانومی ہے وہ بلیک اکانومی ہے, وہ وداؤٹ ڈاکومنٹیشن اکانومی ہے. 1 روپے کا بھی پاکستان کو اس سے فائدہ نہیں ہے, بلکہ الٹا نقصان ہو رہا ہے. اس الٹا نقصان اس لیے ہو رہا ہے کہ کئی شعبے ایسے ہیں جس کے اندر خود پاکستانی جو ہے نگلیکٹ ہو رہے ہیں, انہوں نے ان کو ڈومینیٹ کر لیا ہے. اور جو ہمارے اپنے شہری ہیں, فار ایگزامپل ٹرانسپورٹ آپ لے لیں, جو ہیوی ٹرانسپورٹ ہے اس کے اوپر, ریسٹورنٹس کے اوپر, کئی شعبے ایسے ہیں جہاں پر انہوں نے ڈومینیٹ کر دیا, اور وداؤٹ پیئنگ اے سنگل پینی وہ پاکستان کے مالک بن کے بیٹھ گئے. تو اب میں پلاننگ جو بات کر رہا ہوں, پلاننگ کیا تھی؟ پلاننگ یہ ہوتی تھی کہ آپ کو سب سے پہلے تو ان کی رجسٹریشن کرنی چاہیے تھی. جن کے پاس پاکستانی این آئی سیز موجود تھے, ڈومیسائلز موجود تھے, پہلے ان کو ڈیٹا کلیکشن کرتے, اس کے بعد آپ کرتے. آپ نے رینڈملی کیا, اس میں کیا ہوا؟ اس میں یہ ہوا ایک سمپتی کا ووٹ کیسے آیا. سمپتی کیسے آئی؟ سمپتی یہ آئی کہ جی بہت سے نوجوان جو افغان وار کے بعد ان کے پیرنٹس یہاں شفٹ ہوئے تھے, ان کی پیدائشی یہاں ہوئی, ان کی سکولنگ یہاں ہوئی, سب کچھ ہوا, وہ کہہ رہے ہیں ہم تو پاکستانی ہیں. تو اگر آپ اس کی رجسٹریشن کرتے کہ بھائی جو اس وقت آیا تھا اس کو ہم نے پہلے فیز میں نکالنا ہے, کیونکہ افغان وار والوں کو سب سے پہلے فیزز میں آپ کو نکالنا چاہیے تھا, کیونکہ ان کا ٹائم پیریڈ بار جو گزر چکی تھی. کسی بھی ملک میں جو پناہ گزین ہوتے ہیں ان کو ایک سرٹن ٹائم پیریڈ کے لیے رکھا جاتا ہے, اور اب جب وہ بار گزر گئی تھی تو آپ نے ان کو رینڈملی بھیجنا چاہیے تھا. یہ نہیں کہ آل آف اے سڈن آپ کو ایک دم جو ہے اس طرح کر دیتا, اناؤنس کیا وداؤٹ پلاننگ کیا, اور اس کے بعد کیا ہوا کہ بہت زیادہ آپ کو مزاحمت کا مظاہرہ کرنا پڑا, اور پھر آپ اس عمل سے رک گئے. تو کیا ہوا؟ حکومت کی ریٹ کہاں گئی؟ اس کا مطلب تو یہی ہے کہ جب بھی آپ اعلان کریں گے اور ریزسٹنس آئے گی آپ رک جائیں گے, تو جب رکیں گے تو اس کے ریپریکاشنز آئیں گے. ایک چمن بارڈر پر ایک دھرنا بھی چل رہا ہے بہت دنوں سے, وہ دھرنے والے کہہ رہے ہیں کہ ہم پاسپورٹ نہیں بنائیں گے. یہ کیا ماجرا ہے؟ ابھی تک دھرنا دے کے بیٹھے ہیں, یہ ریٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے, وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں, چمن بارڈر کا جو ایشو ہے, پاکستان کے اندر سب سے زیادہ جو سمگلنگ ہوتی ہے وہ چمن بارڈر سے ہوتی ہے, اور یہ آج سے نہیں ہو رہی. یہ لیٹ 70s اور ارلی 80s کے وقت سے, جب افغان وار میں آئے مہاجرین, اس کے وقت سے یہ سارا جتنا سمگل شدہ سامان آتا ہے وہ چمن بارڈر سے. بزور طاقت اس کو اگر ہم روکیں, دیکھیں بزور طاقت کے لیے میں نے پھر کہا کہ وداؤٹ پلاننگ طاقت کا استعمال بڑا غلط ہوتا ہے ساجد بھائی. اگر میں اس ٹیبل کو طاقت کے ذریعے اٹھا کے ہٹا سکتا ہوں تو وہ الگ بات ہے, لیکن اگر میں دیوار کے ساتھ طاقت لگانا شروع کر دوں تو وہ الٹا مجھے نقصان ہوگا. تو میں آج بھی کہتا ہوں کوئی بھی چیز ممکن ہے, لیکن اس کی پلاننگ کی جائے, اس کی رینڈملی اپنے نہیں کرنا. ہم نے ایک فینس لگانے کا سلسلہ شروع کیا تھا, کم و بیش 90% کمپلیٹ ہو گئی تھی. وہ اس لیے لگائی تھی تاکہ کوئی گھس نہ جائے, کوئی ہمارے ملک میں دہشت گردی کی لہر پھر سے نہ. وہ سلسلہ کہاں پہنچا؟ اور پھر یہ جو 6 دہشت گرد مارے گئے ہیں, یہ کراچی میں بھی آپ نے دیکھا, مطلب ان کی رسائی دہشت گردوں کی پاکستان کے ہر شہر تک ہے. تو یہ کیسے ممکن؟ سب سے جو خطرناک فیکٹر ہے, میں اس کے اوپر 1-2 پروگرامز پہلے بھی کر چکا ہوں, کہ آپ نے اپنا اکانومی کا جو ہب ہے کراچی, وہ ان کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا ہے. کراچی انٹرنس کی جتنے رستے ہیں وہاں ڈومینیٹ یہ کرتے ہیں. آپ آصف سے مین سپر ہائی وے لے لیں, ادھر سے آپ ہب سے لے لیں, یہ ڈومینیٹ کرتے ہیں. یہ چاہیں تو ود ان نو ٹائم آپ کے کراچی کو بند کر سکتے ہیں, اس کی انٹرنس آمد و رفت کاٹ سکتے ہیں. اسرار صاحب اتنا آسان نہیں ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا سر, میں سن لیجئے گا, میں تھوڑا سا آپ کو پیچھے بھی لے کے جاؤں. ایک بڑا مشہور آپریشن ہوا تھا, آپریشن سوراب گوٹ. غوث علی شاہ واز دی چیف منسٹر. آپ کو یاد ہے یہ 80s کی بات ہے, لیٹ 80s کی, اور اس وقت میرے خیال میں کوئی 2 ماہ لگے تھے اس جگہ کو خالی کرانے میں. آج اگر آپ اس جگہ کو خالی کرانے چلے, افغان بستی کو خالی کرانے پہ چلے جائیں, تو 2 ماہ کے بجائے 6 ماہ تک آپ اس کو خالی نہیں کروا سکتے. آپ نے سیاسی بنیاد کے اوپر ان کو گوٹھ آباد کر کے دے دیے, ان کو لینڈز دے دی, ان کو سارا کچھ دیا, صرف اپنے سیاسی مقاصد کے لیے. یہ نہیں سوچا کہ کل کو جب میری گورنمنٹ نہیں ہوگی تو پاکستان کے لیے نقصان دے. تو ہمیں میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں, کراچی اس وقت دیکھیں, کراچی کی کچرا کا پورا
जो है वो नेटवर्क इनके पास है, कराची में मनशियात का नेटवर्क इनके पास है, कराची में होटलिंग का नेटवर्क इनके पास है, कराची में कपड़े का कारोबार सारा इनके पास है। तो आप इनको कैसे करेंगे? विदाउट प्लानिंग आप इनके ऊपर कैसे क्रैक डाउन करेंगे? ये विद इन नो टाइम, जैसे आपने कहा ना चमन में धरना, यहाँ पर कई मुकामात पर पुलिस को उन्होंने मार के भगाया जो उनको निकालने के लिए आई। तो मैं फिर कह रहा हूँ ये पाकिस्तान के लिए बड़ा लम्हा फिक्रिया है कि हम अपने ही मुल्क के अंदर जो पनाह गुज़ीन है हम उनको वापस नहीं भेज सकते, बल्कि हम उनके सामने सरेंडर करने पे बैठे हुए हैं। तो एक पॉलिसी, मैं फिर कहता हूं, एक कंसिस्टेंट पॉलिसी बनानी चाहिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को कि जिसकी भी कल गवर्नमेंट आ जाए। मैं क्योंकि वक्त बहुत कम होता है आज, इसीलिए हमने आपको सोलो बिठाया कि आपकी नॉलेज से फ़ायदा उठा सकें और जो मामला चल रहे हैं उन तमाम पे बात हो सके। फॉरेन पॉलिसी में बिलावल भुट्टो साहब का किरदार और ओवरऑल आपके शाह महमूद कुरैशी से लेके आज तक, क्या हम तन्हा नहीं रह गए भाई साहब? देखिए, आपने दो कंपैरिजन ऐसे कर दिए कि जिसपे मुझे थोड़ी सी हैरत हुई, क्योंकि आप उन जर्नलिस्ट में से हैं जो तहकीक के बगैर बात नहीं करते। शाह महमूद कुरैशी की जो फॉरेन पॉलिसी थी उसमें पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता था, पाकिस्तान जिस भी फोरम पे जाता था कितना कम्प्रिहेंसिवली उसको अपना मौके पे। बिलावल साहब की फॉरेन पॉलिसी मुझे सिर्फ एक उनकी कामयाबी को बता दें, सिवाय उनके दुनिया के गिर चक्कर लगाने के। उन्होंने बेतहाशा दौरे किए, लेकिन ये जो मौजूदा हालात है ये भी आपकी फॉरेन पॉलिसी की नाकामी है। वो इसलिए नाकामी है कि आपने अफगानिस्तान की गवर्नमेंट के साथ जिस तरह की ताल्लुकात रखने चाहिए थे या नेगोशिएशन करनी चाहिए थी, आपने नहीं की। आपने उनको एंगेज नहीं रखा। अब जब एंगेज नहीं रखा तो जो यहाँ पर उनकी टीटीपी है पाकिस्तान की, वो लिंक्ड अप करते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि टीटीपी अफगानिस्तान में हुकूमत में है तो हमें वहां से सपोर्ट है। तो जब तक आपकी फॉरेन पॉलिसी, आप सियासी तन्हाई इस 16 माह के तब रखा जाता है ना भाई साहब जब कुछ लचक हो। अगर वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे तो फिर आप कैसे मामलात को चलाएंगे, कैसे टॉक करेंगे? अगर अफगान हुकूमत आपको लचक का मुजाहरा न दिखाए तो आप क्या करेंगे? देखिए, बात बंद कर देंगे। मैं वही आपसे कह रहा हूँ कि आपको एक छोटी सी मिसाल और देता हूँ कि जब इनखला हो रहा था अमेरिका का, हमारी गवर्नमेंट थी, पीटीआई की गवर्नमेंट थी और इनखला कर रही थी अमेरिका अफगानिस्तान से, तो उस वक्त हम पर प्रेशर यह था कि आप अपना बॉर्डर खुला रखें ताकि जो फौज तैयार की थी अमेरिका ने इतने सालों में, वो तालिबान के साथ लड़ाई करे और कोलैटरल डैमेज में। तो हमने वहां पर बॉर्डर सील किया अपना। ये आपको याद है, ये बहुत पुरानी बात नहीं है, पिछले 2 साल पुरानी बात है। तो आपको इतनी फर्म पॉलिसीज रखनी चाहिए कि चाहे कुछ भी हो जाए, अगर हमने एक इरादा कर लिया है बज़ौर कुव्वत हम उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। करने के बाद फिर हम दोबारा, अब आपने फेंस लगाने का सिलसिला क्यों रोका? इसलिए अच्छा, फिर आपने वहां से जो स्मगलिंग है उसको क्यों नहीं रोका? उसमें कौन लोग मुलव्वस है? तो जब ट्रकों के ट्रक आ रहे हैं, आपका गंदम यहां से वहां जा रहा है, जब आपको बाहर से अपना गंदम इंपोर्ट करना पड़ रहा है, आपका सीमेंट यहां से वहां जा रहा है, तो फिर आप कैसे उसको कवर अप कर सकते हैं? तो पहले तो उन जराए को बंद। ये नाकामी किसकी है? ये बहैसियत हुकूमत की है, बहैसियत हुकूमत की। और इसमें किसी पार्टी को मैं इल्जाम नहीं दे रहा। अच्छा। इसमें देखिए, हुकूमत किसका नाम है? हुकूमत अफराद का नाम है, हुकूमत इदारों का नाम है। अगर कोई एक इदारा, इवन मैं आपको एक मिसाल देता हूं, कस्टम, आज ये उथल चेक पोस्ट है ना, आज उधर से आप मुझे कोई एक गलत चीज लेके दिखा दें और उसी उथल चेक पोस्ट से कोचेस की कोचेस भरी हुई आ रही हैं। बताएं सही। तो जब आप 2 किस्म की पॉलिसीज रखेंगे तो उसके नुकसान तो आपको करने पड़ेंगे ना। आप यूनिफॉर्म पॉलिसी, हमारे दौर में हम अक्सर कहते थे ना कि सबके लिए कानून एक जैसा होना चाहिए। फॉरेन पॉलिसी पे बात हो गई, आगे बढ़ते हैं ना। अब ये केसेस बहुत सारे आपकी क़यादत पे रहे हैं, बानी पीटीआई भी अताब का शिकार हैं। ये साइफर केस, जब पीटीआई के हम लोगों से बात करते हैं वो ये कहते हैं कि बस सज़ा देनी है और ये केस नहीं है। लेकिन जो अकाबरीन हैं, जो तज्जियाकार हैं, वो ये कहते हैं जो भी है ये केस बानी पीटीआई को ले डूबेगा, उनको नायल करवाने में यही केस किरदार अदा करेगा। क्या कहेंगे? अच्छा, जो अकाबरीन जिनको आप कहते हैं कि वो इनकी ये राय है, उनकी बैकग्राउंड क्या है? ज़रा मुझे थोड़ा सा उनके बैकग्राउंड बताएं ना कि वो लोग कौन है। वो पेड लोग हैं, उन्होंने हमेशा एक स्क्रिप्टेड पॉलिसी को टो किया है। सही। जो न्यूट्रल लोग हैं, आप जो कानूनी, मैं कानूनी की तरफ पहले आता हूँ, एतजाज हसन
डे वन से हमारे मुखालिफ हैं, आज तक हमारे मुखालिफ हैं, पीपल्स पार्टी के साथ डे वन से फर्म स्टैंड है। लीगली उनकी ओपिनियन को कोई डिसएग्री कर सकता है? ट्रू, नहीं कर सकते। उनका कहना क्या है कि ये केस ही नहीं है, ऐसा ही है, ठीक है। ये नहीं कह रहे कि बानी रिकॉर्ड पर है, उनकी स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड पर है। देखिए वो ये नहीं कह रहे कि बानी पीटीआई या इमरान खान साहब जो है वो इसमें बेगुनाह है या कुछ, वो कहते हैं केस ही नहीं है, ठीक है। लतीफ खोसा साहब, बड़ा नाम, जिन्होंने बेनजीर भुट्टो के केसेस को प्ली किया, सारा कुछ किया, जरदारी साहब के केसेस को प्ली किया, और वो हमारे नहीं है, मतलब वो हमारे मुखालफीन है, मतलब ओपोनेंट पार्टी के। लीगली उनकी जो स्टैंडिंग है वो आपको पता है। तो इसके मुकाबले में कौन सा ऐसा बंदा स्टैंड करता है? मतलब जितने आपके टॉप लीगल एक्सपर्ट्स हैं पाकिस्तान में, उन सबका एक ही ओपिनियन है। अगर ये बात को आगे लिया जाए ना, आपने दो हवाले दिए, एतजाज हसन, लतीफ खोसा का आपने हवाला दिया, फिर ये केस ज़ेरे तफ्तीश है, हेयरिंग्स भी हो रही हैं, फैसला भी आना है, तो आपके हक में आएगा, इस उम्मीद से हैं आप? देखिए हेयरिंग्स फेयर नहीं हो रही ना। सबसे पहली चीज तो यह, कोर्ट कहती है कि ट्रायल को ओपन करें, ट्रायल ओपन नहीं होता, जेल के अंदर ट्रायल होता है, उसको कलादम करार दिया जाता है, फिर जेल में जाके ट्रायल हो रहा है। एक पेशी पे सहाफियों को थोड़ा सा रसाई दी गई, दूसरी में शीशे की दीवार लगा दी गई, तो ये फेयर ट्रायल क्यों नहीं होने दिया जा रहा? अगर आप प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को बराह रास्त टेलीकास्ट कर सकते हैं और भुट्टो साहब की फांसी वाले केस को आप बराह रास्त टेलीकास्ट कर सकते हैं, तो इसको बराह रास्त टेलीकास्ट करने में क्या नुकसान है सर? सही होना चाहिए, फेयर ट्रायल का मौका लेना चाहिए ना। साजिद भाई के ऊपर भी कानून उतना ही होना चाहिए जितना इसरार अब्बासी पे होना चाहिए। Agreed. अब ये तो नहीं है कि आपके लिए एक अलग पॉलिसी हो, मेरे लिए अलग पॉलिसी हो। मुझे मेरे जायज मुकदमात में फैसला महफूज हो जाए और सुनाया ना जाए। आपने कहा साजिद के लिए अलग पॉलिसी, आपके लिए अलग, मुमकिन है 9 मई का दाग नहीं धुला ना सर, अभी वो डैमेज कर रहा हो आपको। 9 मई किसने किया? आप कैसे कह सकते हैं 9 मई पीटीआई ने किया? नहीं तो आप लोग तो मना करेंगे ना अब सर। नहीं, हम लोग छोड़ लेकिन देना। उस वक्त हमने देखा ना कि एक अवाम हर शहर में मैंने निकली हुई 2-3 बड़े मासूमाना सवाल आपके प्रोग्राम में मुख्तलिफ अदवार में रखे, आज तक मुझे कोई भी पार्टी उसका जवाब नहीं दे सकी। कि सबसे पहले कोर कमांडर के घर का हमला आप देख लें, 1.5 घंटे तक वो मॉब लिबर्टी से लेके वहां तक पहुंचा, क्यों उसको कहीं नहीं रोका गया? जबकि राना सनाउल्लाह का फैसलाबाद का घर जो है वो 15 मिनट के फासले पे था और वहां जो है जो मुंतशिर कर दिया गया। कहां थी उस दिन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, और वो किसके हुक्म पर पीछे हटी हुई थी? आप तक मैंने ये कहा। तो आपका क्या कहना है कि आवाम पे गोलियां चलाते? नहीं, गोलियां नहीं चलाते। यहां आपने इशारा फैसल पे क्या किया सर? ये तो आपके सामने ही था ना। यहां क्या कुछ हुआ? यहां से आप कह रहे थे बकौल कुछ। देखिए मैं फिर कहता हूं, मैंने ये बहुत फर्मली कहा कि पाकिस्तानी फौज भी हमारी और ये मुल्क भी हमारा, और पाकिस्तानी फौज के बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता। कोई भी शख्स, चाहे जितनी भी, देखिए इदारे के अंदर अच्छे पॉलिटिशियंस में अच्छे बुरे लोग हैं, इसी तरह हर इदारे के अंदर अच्छे बुरे लोग होते हैं। क्यों कई जर्नल्स का बिल्कुल 11th आवर के ऊपर कोर्ट मार्शल किया गया? क्या वो कोर्ट मार्शल गलत था? नहीं, वो शख्स उस इदारे के लिए गलत था, इसलिए उसका कोर्ट मार्शल किया गया। तो हमारा पॉइंट ये है कि जो लोग इसमें मुलव्विस हैं, और मैंने फिर ये एक दावा भी किया था, क्लिप मैंने कहा था आप संभाल के रखिएगा, कि 9 मई की शफाफ तहकीकात पीटीआई की गवर्नमेंट आके ही कराएगी और ये एक्सपोज करेगी। और मैं बिल्कुल कैटेगोरिकली कह रहा हूं कि पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ साजिश थी कि मुल्क के सबसे मोतबर इदारे को मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के साथ टकराव कराने की कोशिश की गई, जबकि ऐसा कहीं नहीं था। क्योंकि चेयरमैन पीटीआई और मैं इसकी बेतहाशा मिसालें दे चुका हूं कि हमने कई दफा कहा, ये आप बातें कर रहे हैं, चलें आप इसको कह रहे हैं कि ये हमारे साथ कुछ सियासी हो गया मामलात, या हम तहकीकात करेंगे, आप कह रहे हैं हम लोग नहीं हैं। बिल्कुल तो नहीं। ये जो लोग थे जो मार धाड़ कर रहे थे, जो गाड़ियों को भी जला रहे थे, ये लोग तो आपके होंगे ना, सपोर्टर कहें? सर मैं आपको फिर कह रहा हूं, उसमें आप फुटेजेस मेरे साथ आप शेयर कर लेते हैं। जितनी जगहों पर कुछ अननोन लोग थे उनको पीटीआई के लोग रोक रहे हैं। अच्छा। गाड़ियों पर डंडे बरसाते हुए पीटीआई के लोग रोक रहे हैं, क्योंकि हमने तो, मैंने आपको कहा ना कि हमने तो अभी 3 साल हुकूमत की, बाकी हमारी तकरीबन 19 साल की जो सियासी स्ट्रगल है वो तो ऑपोजिशन की थी, और हमने हमेशा एहतजाज किया, लेकिन कभी एहतजाज के अंदर वायलेंस नहीं आया हमारा। आगे बढ़ाते हैं सिलसिले को। अब बानी तो जेल में है, चेयरमैन पीटीआई नए आ गए, आपके इंट्रा पार्टी इलेक्शन भी मामलात आपके चल रहे हैं, हो गए, अब आगे स्पीड से आप भी पढ़ रहे हैं, बल्ले का निशान भी आपको मुमकिन है मिल जाए। इलेक्शन में आप लोग कहाँ खड़े हैं? 5 साल 10 साल इंतज़ार होगा। माजी गवाह है
کہ جس پارٹی کا اس طرح کا حادثہ ہوا ہے، ماضی میں بھی ہوئے نا، الذوالفقار بنی ہے، پھر جنرل ضیاء الحق کے آپریشن ہوئے پیپلز پارٹی پر، پھر ایم کیو ایم پاکستان کے بانی آج لنڈن میں ہی ہیں، ابھی تک وہ اب نہیں آ رہے، ایم کیو ایم پہ عطاب کا شکار تھی، اب جا کے وہ پاکستان کا ٹیگ لگا کے اب وہ اپنی سیاست کر رہے ہیں۔ تو اتنا آسان ہے اس 8 فیب کے الیکشن میں آپ لوگوں کا حصہ لینا؟ دیکھیں پہلے تو آپ کا جو کمپیریزن ہے وہ جسٹیفائی نہیں کرتا۔ الذوالفقار ایک اسٹیبلش تھی کہ وہ کس سیاسی جماعت کے ساتھ تھی؟ نہیں، بے نظیر صاحبہ متعدد بار کہہ چکی ہیں کہ ہمارا اس سے واسطہ نہیں ہے، جس سے آپ کہہ رہے ہیں ہمارا سے واسطہ نہیں ہے۔ مرتضیٰ بھٹو صاحب کون تھے؟ بی بی کے بھائی تھے، ٹھیک ہے، اور بھٹو صاحب کے جانشین تھے، ٹرو، ٹھیک ہے، وہ اس کو ہیڈ کر رہے تھے نا الذوالفقار کو، ٹھیک ہے۔ جنرل ضیاء نے جو کچھ بھی کیا، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا کہ وہ ادھر کا ورژن کچھ ہے ادھر کا۔ پھر آپ کہتے ہیں ایم کیو ایم، تو ایم کیو ایم کے بانی نے کیا الفاظ استعمال کیے تھے پاکستان کے خلاف؟ پاکستانی، تو ہمارے کسی قیادت کی طرف سے اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کیے گئے۔ دیکھیں 9 مئی، پھر میں کہتا ہوں، ایک بہت بڑی سازش کی گئی، ایک مقبول ترین سیاسی جماعت کو ایک مضبوط ادارے کے ساتھ لڑانے کی کوشش کی گئی، اور الحمدللہ ہم نے اس کو روکا۔ دیکھیں میں پھر کہتا ہوں، اگر آپ کور کمانڈر گھر ہاؤس کے اندر کی فوٹیجز آج بھی نکلوا لیں، تو جو لوگ پی ٹی آئی کے گئے انہوں نے کور کمانڈر صاحب کی فیملی کو ایویکویٹ کیا وہاں سے۔ اگر وہ انتشار والے ہوتے تو سب سے پہلے تو ان کی فیملی کو نشانہ بناتے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت بھی کیا پوزیشن ہے کہ ساری جماعتیں مل کے بھی پی ٹی آئی کے چوتھائی مقبولیت بھی نہیں پا رہے۔ آپ جتنے بھی سرویز ہو رہے ہیں، آج ایک سروے اور ہوا ہے، شاید آپ کی نظر سے گزرا ہو، اور وہ آپ کے سوال سے ریلیونٹ ہے۔ اس میں یہ سروے کیا گیا کہ اگر بلے کا نشان نہیں ہوتا تو آپ کی چوائس کیا ہوگی؟ تو اس میں 93% لوگوں نے کہا کہ ہم ووٹ نہیں دیں گے۔ 7% میں سے 5% جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ووٹ تھا، 1% پیپلز پارٹی کا ووٹ تھا، 1% ادرز کا تھا۔ تو یہ سروے آج کا ہے کہ جس میں یہ کہا کہ اگر بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر نہیں ہوگا تو آپ کی چوائس کون سی جماعت ہوگی؟ تو 7% لوگوں نے ووٹ دینے کی بات کی، 93% نے ووٹ نہ دینے کی بات کی۔ تو کیا آپ اس ملک کے اندر، میں نے پھر کہا تھا پہلے، یہ بھی ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اگر پی ٹی آئی کو انتخابات میں آزادانہ کمپین کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی اور ایک فکس الیکشن کرانے کی کوشش کی جاتی ہے، تو اس الیکشن کے نتائج 1977 کے الیکشن کے نتائج سے مختلف نہیں ہوں گے۔ آئی پی پی سے لے کے پی ٹی آئی، پارلیمنٹیرین، دیگر بہت سارے وہ لوگ جو اپنی وفاداریاں تبدیل کر کے ایک الگ جتھے پولیٹیکل پارٹیاں بنا کے بیٹھ گئے، ان کی بھی کیمپین جاری ہے، ان کی بھی جلسے جاری ہیں، اور وہ بہت سارے زبانی کلامی حملے کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو سوتے رہتے تھے، سیاست کوئی اور کرتا تھا، حکومت کوئی اور چلاتا تھا۔ ان کا مستقبل میں پھر کہہ رہا ہوں، میں نے کہا تھا کہ تمام جو لوگ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ الیکٹ ہوئے تھے ان کی ذاتی حیثیت کاؤنسلر بننے کی بھی نہیں تھی، اور آج آئی پی پی میں لے لیں، پارلیمنٹیرین میں لے لیں، کہیں بھی لے لیں، یہ لوگ الیکشن جیتنا دور کی بات ہے، ان میں سے کوئی ایک شخص بھی، ایون پرویز خٹک جو اپنے آپ کو بہت بڑے ترم خان سمجھ رہے ہیں، وہ اپنی ضمانت نہیں بچا سکیں۔ سر نہ کرنا سر اسٹیبلشمنٹ کی مہربانیاں بھی تو ہوتی ہیں یہی نا سر، آپ کے اوپر بھی تو یہی مہربانیاں تھیں نا سر، یہی تو اب دیکھیں بھائی صاحب، میں نے آپ نے کہا آپ کے پروگرام میں پوری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنی تاریخ دہرائی تھی کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کا سہارا کبھی نہیں لیا، ہمیں کئی دفعہ آفر کی گئی، ہم نے نہیں لی۔ تو اگر آپ کے اس آرگومنٹ کو ایک لمحے کے لیے تسلیم کر لیتے ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کی حمایت ہمیں حاصل تھی تو جب ہماری گورنمنٹ گئی تو پھر پبلک کیوں نکلی؟ تو پبلک نہیں نکلنی چاہیے تھی، ہم پبلک کے ریپرزینٹیٹیو تھوڑی تھے، ہم تو اسٹیبلشمنٹ کے بٹھائے ہوئے لوگ تھے۔ تو اس ملک میں جب بھی اس طرح کی گورنمنٹ گری ہے، لوگوں نے مٹھائیاں بانٹی ہیں، لوگوں نے پاکستان کی ہسٹری میں پہلے کسی گورنمنٹ کے جانے پہ لوگ نکلے؟ آپ اپنی سیاسی تاریخ کا مطالعہ تو کر لیں میرے بھائی۔ تو اگر ہم اسٹیبلشمنٹ کے بٹھائے ہوئے تھے تو عوام کی تو ناپسندیدہ ہونا چاہیے تھے، عوام کیوں ہمارے لیے نکلی؟ اور آج بھی اس پورے 9 اپریل سے لے کے اس وقت تک ہم جہاں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران خان کی پاپولیرٹی اور پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی بڑھ کیوں رہی ہے؟ وہ اس لیے بڑھ رہی ہے کہ وہ کمپیئر کر رہے ہیں کہ ہمارے ادوار میں کیا تھا اور ان 14 پارٹیوں کی جماعت جو حکومت تھی پی ڈی ایم نے، اس میں کیا تھا، اور پھر جس طرح سے ہمارے پارٹی کے ساتھ کریک ڈاؤن کیا گیا وہ بھی سب کے سامنے۔ یہ 80s کا بیک ڈور روابط تمام پولیٹیکل پارٹیوں کے چلتے رہتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، طاقتور شخصیات کے ساتھ، اداروں کے ساتھ۔ آپ کے یہ جو رابطے ہیں کہاں پہنچے؟ ہمارے فی الحال تو کوئی رابطے نہیں ہیں۔ اچھا، لیکن اگر رابطے ہوں گے تو وہ 1 لائن پہ ہوں گے۔ اچھا،
وہ ون لائن یہ ہوگا کہ اس ملک کو فری اینڈ فیئر الیکشن دے دیا جائے، اور اگر اس فری اینڈ فیئر الیکشن کے نتیجے میں پی ٹی آئی شکست کھاتی ہے تو ہم اس کو تسلیم وچ کائنڈ آف فری اینڈ فیئر الیکشن؟ آپ کو الیکشن کیمپین کی اجازت دی جائے، نمبر 1 ایسا ہی ہے، فوج تعینات کی جائے، یہ مطالبہ آپ کا؟ کس طرح کے فیئر الیکشن چاہتے ہیں جس کو پی ٹی آئی تسلیم کرے؟ کل یہ کلپ کل نکلے، بالکل نہیں، کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کس طرح کے چاہیے؟ پہلے تو اس ملک میں اس وقت کوئی آئین موجود ہے؟ سوال ہے آپ سے، آئین موجود ہے؟ آئین موجود ہے اس ملک میں؟ بالکل موجود ہے سر۔ نہیں ہے سر۔ اچھا، آئین ہوتا تو آپ کی ساری کیئر ٹیکر حکومتیں جو ہیں وہ غیر آئینی ہیں، 90 ڈیز کے بعد وہ غیر آئینی ہوگی۔ پھر جتنی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہیں وہ ساری ایک پارٹی کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہی ہیں۔ کیا کیئر ٹیکر گورنمنٹس کا یہ کام ہے؟ کیا ان کا کام الیکشن شفاف کروانا؟ نہیں تو چیئرمین بانے پی ٹی آئی کہا کرتے تھے کہ میں نے ان سیاسی پارٹیوں سے تو بات ہی نہیں کرنی، میں نے تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے۔ یہ بات ہی نہیں، تو آج شاید وہ آپ سے بات کرنے کو تیار نہیں۔ کانٹیسٹ سے ہٹ کے بات کر رہے ہیں۔ جو اس وقت جو بات ہو رہی تھی، اس وقت یہ بات ہو رہی تھی کہ آپ ان کے ساتھ نیگوشیٹ، اور یہ بہت سے ایک بڑا فارمولا آپ کہتے ہیں نا کہ اس وقت حالات اتنے گمبھیر ہیں، کوئی اکیلی سیاسی جماعت جو ہے نا وہ مقابلہ نہیں کر سکتی، سب کو مل کے یہ چورن بہت پیچا جا رہا ہے آپ کی میڈیا پہ۔ تو میرے بھائی آپ نے پچھلے 16 ماہ میں تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کر کے دیکھ لیا نا کیا حال کیا اپنے ملک کا۔ تو اس ملک کو اگر ان کرائسس سے، اکنامک کرائسس سے، ٹیررزم کی کرائسس سے اور انٹرنیشنلی تنہائی سے بچا سکتی ہے تو وہ پی ٹی آئی کی قیادت بچا سکتی ہے۔ عوام اس چیز کو جانتی ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں میں ایک بریک لیتا ہوں سر، ایک پروڈیوسر صاحب ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ چائے اتنی دور تھی کہ میں نے بریک لے لیا سر، چلے گا نہیں؟